जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची प्रेस क्लब पे, जहां पे आप देख सकते हैं कि अख्तर शाहीन रिंद ने ये महफिल सजाई है सराइकी कल्चर डे के हवाले से, और तमाम सहाफ़ी, कैमरामैन, रिपोर्टर्स और समाजी लोगों सबको अजरक का तोहफ़ा पेश किया। तो आइए चलता हूँ, अख्तर शाहीन रिंद क्या कहेंगे आज इस महफिल के बारे में जो इन्होंने महफिल सजाई। जी नाज़रीन, मैंने अभी कहा था कि जो अपने यहाँ जो महफिल का दूल्हा है अख्तर शाहीन रिंद साहब, आइए पूछता हूँ कि क्या कहेंगे आज इस तकरीबन। वालेकुम, मैं आपको बता दूं कि आज के इस महफ़िल के जो ऑर्गेनाइज़र हैं, हमारी बहनें हैं सराइकी वुमेन एसोसिएशन की। हम उनको सपोर्ट करते हैं और उसमें मेरी भी फैमिली के लोग शामिल हैं और भी बाकी दोस्तों फैमिली के लोग शामिल हैं। आज का जो इवेंट था, इसका मकसद ये था कि जो सराइकी कल्चर डे 6 मार्च को मनाया जाता है, हमने यहाँ कराची प्रेस क्लब में अरेंजमेंट किया था, जिसके लिए मैं कराची प्रेस क्लब के सदर साहब, सेक्रेटरी साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें इजाज़त दी यहाँ पे प्रोग्राम करने की। और इसका मकसद ये था कि हम जो सहाफ़ी बरादरी है उनको हम अजरक पेश करें, अजरक का तोहफ़ा पेश करें। उसके अलावा प्रोग्राम तो होते रहते हैं। वैसे आपने कहा कि 6 तारीख को मनाया, तो 5 तारीख को मनाने का मकसद? 5 तारीख को मनाने का मकसद ये है कि हम मेन इवेंट से एक दिन पहले ये एक्टिविटी करें, ये इवेंट करें, ताकि मेन दिन जैसे 6 मार्च जो है उस दिन इसकी पब्लिसिटी हो, इसकी कवरेज हो और मीडिया के थ्रू ये पैगाम बाकी हमारे सराइकी वसीम में भी, सराइकी दोस्तों को भी, उसके अलावा भी पूरे पाकिस्तान को ये पैगाम पहुँचे। और कि ये जो कल्चर है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, कोई भी कौम हो, कोई भी बरादरी हो, कोई भी ज़ात हो, हमारे दोस्त महाजर डे भी मनाते हैं, सिंधी डे भी होता है, बलोच कल्चर डे भी होता है। इसी तरह से सराइकी कल्चर भी एक रिच कल्चर है और उसको भी अब गुज़श्ता कुछ सालों से मनाया जा रहा है। इससे पहले ये नहीं होता था ये सिलसिला। तो इसका मकसद ये है कि हम आपस में कैसे प्यार मोहब्बत से रहें, एक इकाई में, पाकिस्तान की बाउंड्रीज़ में हम कैसे एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रह सकते हैं। इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत का पैगाम है। जी नाज़रीन, बड़ी खूबसूरत बात की शाहीन साहब ने कि हम तमाम कौमों को साथ ले चाहें, और ये बड़ी खूबसूरती है इनकी कि कल्चर डे इन्होंने जो मनाया, तमाम चाहे वो सिंधी हो, महाजिर हो, कोई भी एक्टिविटी से वो वाबस्ता हो, तमाम साथियों को अजरक पहनाई, चाहे वो किसी, और यही सबसे बड़ी खूबसूरती है कल्चर डे की इनकी। जी नाज़रीन, मेरे साथ मलिक रहमत साहब, जो कि आपने इनकी तकरीर में बड़े जज्बाती आदमी और बड़ी खूबसूरत बात की। तो आइए चलता हूँ मलिक साहब के साथ कि क्या कहेंगे आज इस कल्चर डे के बारे में। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे आज जो सराइकी कल्चर डे मनाया गया और तकरीब मुनक्किद की? बहुत पढ़े लिखे जर्नलिस्ट लोग थे और हमारी पढ़ी लिखी माँ बहनें थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो काम कर दिखाया अहसन खान जतोई ने और अख्तर खान रिंद ने, जो आज तक किसी तरह की नौजवान ने नहीं किया। मुझे बहुत खुशी हुई है क्योंकि मैं पिछले 30 साल से सराइकी कास और नज़रिए में काम कर रहा था, लेकिन आज जो मुझे खुशी हुई है आज तक कभी नहीं हुई। मैं इनकी अज़मत को सलाम पेश करता हूँ, अहसन जतोई साहब, अख्तर रिंद साहब और इनके साथ जो हमारी बहन बेटियाँ हैं वो माशाल्लाह अब तारीख़ में आ गई हैं और इंशाअल्लाह हमारी तारीख़ में वधारा होगा और मज़ीद हमारी बहन बेटियाँ आएंगी और हम इंशाअल्लाह शाना बशाना चलेंगे और हम पुरअमन लोग हैं और हम पुरअमन तरीके से इंशाअल्लाह अपनी तारीख़ को आगे चलाएँगे। सराइकी कल्चरल डे है, इस दिन हम जो है सराइकी अजरक डे मनाते हैं। ये हमारी सदियों पुरानी रीत है और ये मुल्तान का आप देख रहे हैं हमारे उसमें फ़न सकाफ़त में, हर चीज़ में, फ़न तामीरात में जो फ़न इस्तेमाल होता है वो हमारी इस अजरक में भी है। ये बेसिकली अजरक था। अजरक का मतलब होता है नीली चादर, और ये पहले शुरू अजरक हुई मुल्तान से थी और आज आप हमारे सामने है कि आज पाकिस्तान में करोड़ों सराइकी जो है हर साल अपना दिन मनाते हैं और एक दूसरे को अजरक पहनाकर मोहब्बतों का इजहार करते हैं। ये आज सराइकी कल्चर डे मनाया जा रहा है और इस मौके पर कराची प्रेस क्लब में सराइकी अवामी तरहम तहरीक और सराइकी वेमेन एसोसिएशन की ख़वातीन जमा हुई हैं और यहाँ पर सहाफ़ियों को और ख़वातीन को अजरकें पेश की गई हैं और मेरे ख़्याल में एक अच्छा मौका है। तमाम ज़ुबानें बोलने वाले अपना अपना कल्चर डे मना रहे हैं, अपनी शनाख्त ज़ाहिर कर रहे हैं और अपने कल्चर को पेश कर रहे हैं। ये एक बहुत अच्छा मौका है। हम इस मौके पर तमाम तंजीमों को और तमाम लोगों को और तमाम ज़ुबानें बोलने वालों को उनके जो ख़ास दिन होते हैं उनके मौके पर उनको मुबारकबाद पेश करते हैं और इस तरह लोगों के अंदर एक हम आहंगी बढ़ती है और हमें अपने अपने रंग देखने का मौका मिलता है, जो हमारे तहज़ीब के रंग हैं, हमारी सकाफ़त के रंग हैं। जी, हमें बहुत खुशी हो रही है। एक तो ये कि हम यहाँ पर आप सहाफ़ी बरादरान के साथ हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं और अपने इस सकाफ़ती दिन को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और हमारा मकसद सबको ये बताना है
کہ سرائکی جو ہے وہ الگ اپنی شناخت رکھتی ہے، اس کی الگ ثقافت ہے، الگ پہچان ہے، زبان ہے، ہمارا الگ ادب ہے اور فکشن ہے. سو جس طرح دوسری قومیں اپنا دن سیلیبریٹ کرتی ہیں، ہم بھی یہاں کراچی کے شہر میں سیلیبریٹ کرتے ہیں. کل 6 مارچ ہے، سرائکیوں کا دن ہے، اجرک ڈے، ہمارا کلچر ڈے، ہمارا دن ہے سرائکیوں کا. ہم نے آج منایا ہے. ہم نے ایک ایسوسیشن بنائی ہے، وومن ایسوسیشن، عورتوں کے لیے، عورتوں کے حقوق کے لیے. اور ہماری سب بہنیں مائیں آئیں اور آپ لوگ بھائی ہمارا ساتھ دیں انشاءاللہ، اور ہم عورتیں بھی کسی سے کم نہیں. جی السلام علیکم سر. یہ 6 تاریخ کو منایا جاتا ہے، لیکن ہم نے آج اس لیے منایا ہے کہ ہم ایک دن پہلے سے منائیں، اور ہم نے اپنی ایک نئی NGO بھی بنائی ہے. آپ کو جیسے کہ پتہ ہے، سرائکی لیڈیز کے لیے، خواتین اور بچیوں کے لیے. تو ہم نے اپنا جو مشن تھا وہ بھی یہاں پہ بتایا ہے، تو اس وجہ سے ہم نے آج ہی رکھا ہے یہاں پہ بنانے کا. یہ ہے کہ آج اجرک ڈے تو نہیں ہے، یہ ان کا سرائکی وومن ایسوسیشن جو ہے، یہ ان کی اناؤنسمنٹ کی، ان کی سمجھیں افتتاحی تقریب ہے جو انہوں نے پریس کلب میں رکھی ہے. اور میں ان کو مبارکباد پیش کرتی ہوں، اختر شاہین رند اور ان کی وائف کرم اختر کو، کہ انہوں نے یہ بہت اچھے کام کا بیڑا اٹھایا ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیاں دے. تو انشاءاللہ سرائکی ثقافت کا دن وہ کل منایا جائے گا، اور ہر تحریک، ہر انسان اپنے طور پر بہت انشاءاللہ خوبصورت انداز میں منائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو، آج کا جو میرا نام کرنل ریٹائرڈ عبدالجبار عباسی، میں چیئرمین ہوں پاکستان سرائکی قومی اتحاد پارٹی کا، اور پریزیڈنٹ ہوں سرائکستان صوبہ محاذ کا. دوستو، آج جو یہ پروگرام منعقد ہوا ہے، یہ پہلے کراچی میں اور پاکستان میں پاکستان سرائکی تریمت تحریک خواتین کا ایک پارٹی ہے، وہ چل رہی ہے پچھلے 2.5 سال سے. لیکن آج ایک سرائکی عوامی فاؤنڈیشن کے نام سے ایک اور خواتین کی آرگنائزیشن کا افتتاح ہوا ہے. آج وہ مورد وجود میں آئی ہے، یا آج اس کا آج انٹروڈکشن ہوا ہے. یہ پیورلی ویلفیئر بیسس کی تنظیم ہے، جو کہ جس میں موسٹلی خواتین ریلیٹڈ پرابلمز، ایشوز وہ کیٹر کیے جائیں گے. تو ہمارے لیے، سرائکی قوم کے لیے، یہ نہایت فخر اور خوشی کی بات ہے کہ سرائکی خواتین جو ہیں وہ عملی طور پر پارلیمانی لحاظ سے بھی اور ویلفیئر کے لحاظ سے بھی اور ثقافتی کے لحاظ سے بھی آگے آئی ہیں. کے لیے فلاح بہبود کے لیے کام کریں گے، کیونکہ یہ جو سرائکیوں کے لیے ضروری تھا. یہ جو ایسوسیشن تھی، یہ فلاحی کام، ہماری ایسی کوئی ایسوسیشن نہیں تھی، کوئی ایسا آفس نہیں تھا. ہم نے ایک چھوٹا سا آفس بنایا ہے تاکہ ہمارے جو سرائکی خواتین ہیں ان کے جو مسئلے ہیں وہ ہمیں آ کے بتائیں. ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم پورے حل کریں گے، لیکن جتنا ہو سکتا ہے جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم حل کرنے کی کوشش کریں گے. کیونکہ یہ اب دیکھیں، سرائکی نوجوانوں میں جو شعور ہے وہ بیدار ہو چکا ہے. اب دیکھیں، جہاں بھی جائے آپ کو، ہر ادارے میں، ہر اس میں آپ کو سرائکی یقیناً ضرور ملے گا. جہاں بھی ہوں آپ جائیں گے تو الحمدللہ یہ سرائکی اجرک ہے. آپ دیکھیں کہ عمران خان کو بھی سرائکی اجرک پہنائی گئی، تمام جتنے لیڈران ہیں، سیاسی لیڈران ہیں. اب دیکھیں کہ بلاول بھٹو نے بھی یہ مان لیا سرائکیوں کی ایک ورت ہے، کیونکہ اب وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں مارچ کا. تو آپ دیکھیں ان کے گلے میں سرائکی اجرک ہوگی، کیونکہ ان کو پتہ ہے اجرک، اب سرائکی جو ہے ان میں شعور آ چکا ہے، وہ اپنے ہر چیز، کیونکہ عمران خان نے بھی یہی نعرہ لگایا تھا سرائکی صوبے کا، اس لیے وہ اقتدار میں بھی آیا سرائکی اجرک پہن کے، لیکن اس نے 100 دن کا جو وعدہ پورا نہیں کیا تھا. تو ہمارا خیر سیاسی مقصد تو نہیں ہے اس کو لے کے آنے کا، ہمارا سماجی کام ہے. تو ہم سماجی کام جو ہے انشاءاللہ کرتے رہیں گے. ہم اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو یہاں لے کے آئیں تاکہ آگے بڑھیں ہر قوم میں، کیونکہ خواتین کو جو ہے وہ آگے ہونا چاہیے. تو ہماری جو سرائکی قوم میں بہت یہ نہیں ہوا تھا، تو ہم نے یہ شروع کیا ہے. آپ تمام دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ ہمیشہ ہمیں کوریج دیتے رہتے ہیں اور ہر موڑ پہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں. بہت شکریہ. جی ناظرین، یہ تھے احسن جتوئی صاحب، جن کی گفتگو سنی کہ نئی نسل کو پتہ چلے کہ اجرک ڈے. اور جی ناظرین، یہ تھے احسن جتوئی، جن کی آپ نے گفتگو سنی اور بڑی خوبصورت بات کی کہ نئی نسل کو پتہ چلے کہ ہمارا کلچر ڈے جو ہم مناتے ہیں 6 تاریخ کو، تو انہوں نے آج 5 تاریخ کو منایا. تمام لوگوں کو پیغام دیا، اور آپ نے دیکھا کراچی پریس کلب پہ بڑی خوبصورت محفل سجائی. کیمرہ مین سید آصف کے ساتھ
असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।